बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। तो दोस्तों, मैंने एक वीडियो सीरीज़ स्टार्ट की है, इसमें तकरीबन 10 वीडियो होंगे। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट और रिपीटेड एमसीक्यूज़ जो है इनको कलेक्ट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। यहाँ से बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज़ आएंगे, गारंटी के साथ कहता हूँ। बाकी मुकम्मल बुक को मैंने PDF फॉर्म में आपके लिए एमसीक्यूज़ बनाया है, जिसमें तकरीबन 2500 एमसीक्यूज़ है। पर पेज से 8 एमसीक्यूज़ कलेक्ट करके मैंने फर्स्ट पेज से लेकर आखिरी पेज तक मैंने एमसीक्यूज़ बनाए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक 3500 लोगों ने ली है। 2024 में टॉपर भी हमारे स्टूडेंट थे। बाकी साथ साथ हमने पेड ग्रुप भी बनाए हैं, वहाँ डेली बेस पर हम ऑनलाइन ईटा पैटर्न को यूज़ करके, जिस तरह कंप्यूटर में आपसे टेस्ट लिया जाता है, सेम वही पैटर्न यूज़ करके ऑनलाइन टेस्ट लिया जाता है। तो अगर कोई इंटरेस्टेड हो तो मेरा नंबर ऑलरेडी स्क्रीन पर दर्ज है, काइंडली वहाँ रब्ता करें। तो अभी चलते अपना वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो दफ़ा नंबर 107 के मुताबिक इयानत की कौन सी सूरत दुरुस्त है? तो इयानत जो है किसी को तरगीब देना, मदद करना, यानी मटेरियल प्रोवाइड करना। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए, किसी शख्स को किसी फ़िल की तरगीब देना। अगला सवाल हमारे पास है दफ़ा नंबर 107 के शिक बे के मुताबिक इयानत कैसे की जाती है? तो दोस्तों, इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी है, मशवरे में शरीक होकर और इस मशवरे के मुताबिक अमल से। तो आप किसी बंदे को जाकर मशवरा देते हो कि आप ये इल्लीगल काम करें, ये आपको फ़ायदा होगा, ये इसका क्राइटेरिया है और इसी टाइम पे जाओ, तो ये इयानत समझा जाएगा। तो इसे दफ़ा 107 के तहत यानी इयानत तस्वुर किया जाएगा। तो अगला सवाल हम ने कलेक्ट की है पाल, पास, जियो टैगिंग, VVS, IVVS एक्सेट्रा के टॉपिक से। तो पहला सवाल हमारे पास है, पाल लाइन का बुनियादी मकसद क्या है? तो दोस्तों, पाल लाइन का बुनियादी मकसद आवाम को पुलिस से अलग सहूलत फराहम करना है। यानी इसमें पुलिस यानी आवाम को पुलिस मीन आवाम को थाने से अलहदा। मिसाल के तौर पर अगर कोई बंदा थाने जाने से शर्म महसूस करता है तो वो पाल ऑफिस में जाकर अपना मजबूरियात, अपना मसला हल कर सकता है। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी है। अगला सवाल हमारे पास है, पाल के ज़रिए दर्ज झैल में से कौन सी सहूलत दस्तयाब नहीं है? तो एक में हमारे पास है चोरी की रिपोर्ट, ऑप्शन बी में गुमशुदा अशिया की रिपोर्ट, ऑप्शन सी में हस्पताल की एम्बुलेंस, ऑप्शन डी में पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट। तो दोस्तों, आपको तो पता है बाज़ सवाल मैंने ऑलरेडी आपको बताया, आपको वैसा दिमाग घुमाने के लिए ऐड किए जाते हैं। तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी, यानी बाकी तीन ऑप्शन ए, बी और डी जो है पाल के सहूलत में दस्तयाब होते हैं। बाकी अस्पताल के एम्बुलेंस का जो सहूलत है वो पाल में दस्तयाब नहीं होगी। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला सवाल हमारे पास है, पाल किन दिनों में काम करता है? तो पाल हर हफ्ते के 7 दिन काम करेगा, यानी एक दिन भी छुट्टी नहीं होगा, हफ्ते के 7 दिन काम करेगा ये। तो अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 4, पाल में ख़वातीन के लिए क्या ख़ास सहूलत रखी गई है? तो ऑप्शन ए में हमारे पास है ख़वातीन पुलिस एहलकार, ऑप्शन बी में अलहदा काउंटर, ऑप्शन सी में मुफ्त कानूनी मदद, ऑप्शन डी में अलहदा दफ्तर। तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, अलहदा काउंटर रखी गई है, स्पेसिफ़िक ख़ास करके वुमेन जो आते हैं पाल ऑफिस में, तो उनके लिए। अगला सवाल हमारे पास है सवाल नंबर 5, पुलिस एक्सेस सर्विस यानी पास किसी मसले के हल के लिए मुतारिफ़ करवाई गई है? तो इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी है, यानी पुलिस तक अवामी मसाइल के रसाई के लिए। तो ये थोड़ा आगे पीछे लिखी गई है। द करेक्ट आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज ऑप्शन बी। तो अगला सवाल हमारे पास है, ज़िले की सिक्योरिटी एडवाइज़र कमेटी की तश्कील कौन करेगा? तो सिक्योरिटी एडवाइज़र कमेटी की तश्कील ज़िले में होम डिपार्टमेंट करेगा, ऑप्शन बी इज़ द करेक्ट आंसर। अगला सवाल हमारे पास है, सिक्योरिटी एडवाइज़र कंपनी का चेयरमैन कौन होता है? तो इसका चेयरमैन डिप्टी कमिश्नर की तरफ से नामजद असिस्टेंट कमिश्नर। One of the most important MCQs, inshallah it will repeat in this B1 एग्ज़ाम। तो अगला MCQs हम पुलिस चेक पोस्टों का तहफ़्फ़ुज़ से उठाएंगे। तो पहला सवाल हमारे पास है, खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने किस मकसद के लिए बेमिसाल कुर्बानियाँ दी हैं? तो इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी, दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में पुलिस यानी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने बेमिसाल कुर्बानियाँ दी है।
اگلا سوال ہمارے پاس ہے، بعضی نقصانات سے بچنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ تو بہترین تیاری ضروری ہے پولیس کو بعضی نقصانات سے بچنے کے لیے۔ آپشن سی از اے کریکٹ آنسر۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سرکاری ادارے کی صورت میں سیکورٹی تجاویز پر عمل درآمد کا ذمہ دار کون ہوگا؟ تو ادارے یا دفتر کا سربراہ، یعنی مثال کے طور پر ایک گورنمنٹ کالج ہوتا ہے تو اس کو سیکورٹی کا ذمہ دار کون ہوگا؟ ادارے کے جو پرنسپل ہوتا ہے، ایکٹیو پرنسپل یا وائس پرنسپل، تو وہ ذمہ دار ہوگا۔ اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، غیر سرکاری تنظیموں اور مذہبی مقامات کی سیکورٹی کا ذمہ دار کون ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے مقام، تنظیم یا ادارے کا انچارج یا سربراہ ہوگا۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، حساس یا غیر محفوظ مقامات کی سیکورٹی کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہے، مالک، اجرادار یا مقیم شخص پر عائد کیے جاتی ہے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، ایس ایچ او کو کس صورت میں حساس مقامات کا معائنہ کرنے کا اختیار ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہے، حکومت کی واضح ہدایات پر۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کو کسی نوعیت کی توجہ درکار ہے؟ تو the correct answer of this question is option B، فوری توجہ۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، اشتہاری ملزمان کی گرفتاری میں تاخیر کا ایک بڑا مسئلہ کیا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن بی، بڑی تعداد میں ملزمان کی عدم گرفتاری، یعنی جس کو گرفتار نہیں کیا جاتا ہے اس کو اشتہاری قرار دیا جاتا ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، اشتہاری ملزمان سے متعلق ریکارڈ درست کرنے کا مقصد کیا ہے؟ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہے، گرفتاری کی شرح میں بہتری لانا ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، قرآن مجید میں کل رکوعات کتنے ہیں؟ تو دوستو ون آف دا امپورٹنٹ MCQs، ہمارے B1 کے جو حکم جان صاحب کے جو بک ہے اس کے مطابق 556 ہے، گوگل کے مطابق 558 ہے، اور بعضی جگہوں میں 540 بھی آیا ہے۔ تو اگر 556 لکھا ہوا ہوگا تو آپ 556 لکھیں، اگر 556 نہ آ جائے تو 558 آ جائے تو اس وقت آپ کیا کرو گے؟ 558 چوز کرو گے۔ اگر یہ دونوں نہ آ جائے، 540 آ جائے، تو یقیناً آپ کو 540 چوز کرنا پڑے گا۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، قرآن مجید میں کل سجدے کتنے ہیں؟ تو کل سجدے قرآن مجید میں 14 سجدے ہیں۔ آپشن سی از اے کریکٹ آنسر۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، قرآن مجید میں کل منزلیں کتنی ہیں؟ تو 7 منزلیں ہیں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہے۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، اسلامی سال کا پہلا مہینہ کون سا ہے؟ یہ آ جائے گا انشاءاللہ اس ٹیسٹ میں۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے آپشن سی، یعنی محرم الحرام اسلامی کیلنڈر کا پہلا مہینہ ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، اسلامی سال کا آخری مہینہ کون سا ہے؟ تو ان دو سوالوں میں سے ایک ضرور آ جائے گا۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہے ذوالحجہ۔ اگلا سوال ہمارے پاس ہے، سوال نمبر 10، چین کے ساتھ پاکستان کی سرحد کی لمبائی، تو ایک یہ ہوتا ہے، ایک افغانستان کے ساتھ سرحد کی لمبائی، ان میں سے ایک ضرور آ جائے گا۔ تو چین کے ساتھ جو ہے 585 ہے، تو میرے خیال میں افغانستان کے ساتھ 2250 ہے۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، افغان سرحد کو کیا کہتے ہیں؟ تو اسے ڈیوریڈ لائن کہتے ہیں، پاکستان اور افغانستان کے درمیان سرحد کو۔ تو یہ 1893 میں بنایا گیا تھا، یعنی یہ لائن کھینچی گئی تھی۔ تو اگلا سوال میں نے آلریڈی آپ کو بتایا، ڈیورینڈ لائن کب متعین کی گئی تھی؟ تو 1893 میں متعین کی گئی تھی۔ تو اگلا سوال ہمارے پاس ہے، خیبر پختونخوا کے جنوب مشرق میں کیا واقع ہے؟ تو بلوچستان واقع ہے۔ یہ میرے خیال میں ڈی خان سے آگے بلوچستان کے احاطے میں یہ لنک ہوتا ہے۔ تو دوستو آج کا ویڈیو یہاں سے ختم کر دیتے ہیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگا ہے تو کائنڈلی میرا چینل بیس آف سکسیس کو سبسکرائب کر دے، بہت جلدی سارا MCQs اپلوڈ کیے جائیں گے۔